Types of manager by their style and results. A presentation by www.seas9.com. दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में हम टाइप्स ऑफ मैनेजर डिस्कस करेंगे। टाइप्स ऑफ मैनेजर किसी भी मैनेजर के लिए जानना ज़रूरी है, या वो लोग जो कि मैनेजर बनना चाहते हों या बन चुके हों, या जिनके अंडर ऑलरेडी कुछ मैनेजर्स काम कर रहे हैं। टाइप्स ऑफ मैनेजर को जानने के लिए सबसे पहले हमें ये देखना है कि एक मैनेजर को किन बेसिस पे एवेल्यूएट किया जा सकता है। वैसे तो कई बेसिस हैं, लेकिन हम इसको सिंपल और शॉर्ट बनाने के लिए मेजरली दो पैरामीटर्स पे बात करते हैं। नंबर 1, मैनेजर एवेल्यूएशन, हाउ वी आर गोइंग टू गिव हिम 10/10। सबसे पहले तो ये देखना है कि एक मैनेजर रिजल्ट्स वाइज उसकी अचीवमेंट्स कितनी हैं। दूसरे नंबर पे कि उसके सबऑर्डिनेट्स के साथ उसके रिजल्ट्स कैसे हैं। सबऑर्डिनेट्स के साथ रिजल्ट से मेरी मुराद जो है वो ये है कि वो एक्सेप्टेंस उसकी कितनी है, वो लोगों का कितना ख्याल रख रहा है, पीपल डेवलपमेंट पे काम कर रहा है, नहीं कर रहा। तो बहरहाल अभी इन दो पैरामीटर्स को अगर एक हम रिजल्ट्स को एक्स एक्सिस पे लें और पीपल ओरिएंटेड एक्सेप्टेंस को कि वो कितना एक्सेप्टेड है या लोगों की तरफ उसका रुझान कैसा है, अगर हम वाई एक्सिस पे लें तो हम इनको मेजर किन कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। नंबर 1, एक वो मैनेजर जो कि हाई एंड रिजल्ट्स है। हाई एंड रिजल्ट से कि मेरी मुराद क्या है कि टारगेट अपना कंपनी का दिया हुआ 100% अचीव कर रहा है। तो आप इस ग्राफ में भी देख सकते हैं कि वो यहाँ पर है हायर साइड पे। इस ग्राफ को जहन में रखिएगा, ये बेसिकली ग्राफिकल प्रेजेंटेशन है। अब रिज़ल्ट में तो वो 100% है, लेकिन यहाँ पे जो उसका लेवल है पीपल एक्सेप्टेंस के लिहाज से या पीपल ओरिएंटेशन के हिसाब से, तो वो यहाँ पे 0 है। दूसरी कैटेगरी वो है जो कि हाईली पीपल ओरिएंटेड हैं। तीसरी कैटेगरी में हम वो लोग डाल रहे हैं जो कि रिजल्ट ओरिएंटेड भी हैं, यहाँ पे इनका देख सकते हैं, और पीपल ओरिएंटेड भी हैं। चौथी कैटेगरी वो है जिसमें कि हम मैनेजर को एवेल्यूएट करते हैं कि वो यहाँ पे रिजल्ट में भी 0 हैं और पीपल ओरिएंटेशन में भी 0 है। सो 1 2 3 4 बेसिकली अभी इस ग्राफ के ज़रिए हम 4 टाइप्स ऑफ मैनेजर को एक्सप्लेन कर रहे हैं। अब हम बारी बारी इन कैटेगरीज को देखते हैं कि एक मैनेजर जो फर्स्ट टाइप में है जो कि हाईली रिज़ल्ट ओरिएंटेड है, वो अपने रिजल्ट्स के ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करता। कंपनी ने जो भी इसको क्वांटिटेटिव टारगेट्स दिए हैं या क्वालिटेटिव टारगेट्स दिए हैं, इन मैनेजर्स को हम कहते हैं टफ मैनेजर्स। ये हमेशा रिजल्ट पे ही बात करते हैं, लेकिन ये लेस पीपल ओरिएंटेड होते हैं। इनको अपने सबऑर्डिनेट्स के सिर्फ इस चीज़ से मतलब होता है कि इनसे हाई प्रोडक्टिविटी ही कैसे निकाली जा सकती है। ये रिजल्ट ओरिएंटेड होते हैं जैसा कि मैं कह चुका हूँ, और लेस पीपल ओरिएंटेड होते हैं कि इनको अपने सबऑर्डिनेट्स की इवन डेवलपमेंट का भी ख्याल नहीं होता कि इनको मैं कैसे डेवलप करूं। सबऑर्डिनेट बीमार हो, उसका कोई भी जेन्युइन इशू हो, ये उसका ख्याल नहीं रखते। इस सिचुएशन में नॉर्मली कंपनी विन कर जाती है। कंपनी विन से मेरी मुराद उनके रिजल्ट्स अचीव हो जाते हैं, लेकिन वो सबऑर्डिनेट को लूज़ कर लेते हैं। इनकी एक्सेप्टेंस इनके कोलीग्स में या सबऑर्डिनेट्स में बहुत कम होती है। नॉर्मली ये लोग ऑटोक्रेटिक स्टाइल ऑफ मैनेजमेंट को फॉलो करते हैं। ऑटोक्रेटिक स्टाइल ऑफ मैनेजमेंट आप बेहतर जानते हैं कि वो स्टाइल ऑफ मैनेजमेंट जिसमें कि ऑर्डर्स सिर्फ डिक्टेट किए जाते हैं कि भाई ऐसा कर दो, आपने जाना है, ये करना है, मुझे नहीं पता, यू हैव टू डू इट, यू हैव टू डू इट। तो ये ऑटोक्रेटिक स्टाइल है, डेमोक्रेटिक स्टाइल नहीं है, पार्टिसिपेटिव स्टाइल नहीं है।
نارملی ایسے مینیجرس کو ہائر مینجمنٹ جو ہے ایز اے گڈ مینیجر کیٹیگرائز کرتی ہے کیونکہ وہ ریزلٹس دے رہے ہوتے ہیں. اب دوسری قسم کے مینیجرس کا جو ہم نے نام دیا ہے وہ ہے دیز آر نائس مینیجرس. نائس مینیجر آر نارملی لیس ریزلٹ اورینٹیڈ ہوتے ہیں لیکن وہ اپنے سب آرڈینیٹ کی ہر جائز ناجائز خواہش کا احترام کرتے ہیں. ان ادر ورڈس ان کے آگے ان مینیجرس کے آگے ریزلٹ اتنے امپورٹنٹ نہیں ہوتے, بس لڑکے کو خوش رکھنا. جو لڑکا کہے ہاں بھائی میں کر دوں گا یہ ہو جائے گا. کمپنی تو ایسے ہی کہتی رہتی ہے. اس سچویشن میں نارملی کمپنی لوز کرتی ہے, مینس ریزلٹس اتنے اچھے نہیں آتے. اینڈ دے آر پرسیوڈ ایز گڈ مینیجرز بائی سب آرڈینیٹس. اور ان کو نارملی سب آرڈینیٹس جو ہیں, ان کے کولیگس جو ہیں, جو ان کی رپورٹنگ میں ہیں, ان کو ہمیشہ اچھا مینیجر کہتی ہے, جس کو ہم دوسرے لفظ میں مسٹر نائس گائے بھی کہتے ہیں. نارملی ان مینیجرز کے اوپر جو سینئرز ہوتے ہیں وہ یہی سوچتے ہیں کہ اس مینیجر کی کیپیبلٹیز اتنی نہیں ہے کیونکہ ریزلٹ نہیں دے رہے ہوتے. ہاں سب آرڈینیٹ ہمیشہ یہ کہتے ہیں جی میرا مینیجر بہت اچھا ہے. یہ نارملی ان کا اسٹائل آف مینجمنٹ ڈیموکریٹک یا پارٹیسپیٹیو ہوتا ہے. یہ خود سے نارملی اپنی چیزیں امپوز کم ہی کرتے ہیں. یہ لوگوں سے پوچھتے ہیں ہاں بھائی کیا کرنا ہے, اس سچویشن میں کیا کرنا ہے. تو بہرحال ایک مشہور سیئنگ ہے, I can't tell you the secret of success, but I can tell you the secret of failure, that is to please everyone. نارملی یہ لوگ ہر کسی کو خوش کرنا چاہتے ہیں. تو جہاں یہ ایٹیچیوڈ ہوگا وہاں پہ ریزلٹس نارملی نہیں ہوتے. تھرڈ ٹائپ آف مینیجرس آر افیکٹو اینڈ ایفیشینٹ مینیجرس. افیکٹو اینڈ ایفیشینٹ مینیجرس وہ ہوتے ہیں جس میں کمپنی اور سب آرڈینیٹ دونوں ہی ون کرتے ہیں. یہ ریزلٹ اورینٹڈ بھی ہوتے ہیں اور پیپل اورینٹڈ بھی ہوتے ہیں. دیر کیئر بوتھ اباؤٹ دیئر پیپل اینڈ ریزلٹس. اور ایک اور ان کی اچھی بات یہ ہے کہ یہ اپنے کولیگس کو ریزلٹ اچیو کرنے میں ان کی ہیلپ کرتے ہیں. دی کیچز پیپل ڈوئنگ سم تھنگ رائٹ. ایک بہت اچھی چیز ان کی یہ ہے کہ یہ سب سے پہلے اپنے سب آرڈینیٹس اپنے کولیگس میں وہ چیز دیکھتے ہیں جو اچھی ہے. نارملی نیگیٹو اپروچ کے مینیجرز زیادہ تر نیگیٹو سے اسٹارٹ کرتے ہیں کہ بھئی آپ نے یہ برا کیا یہ برا کیا. لیکن یہ جو افیکٹو اینڈ ایفیشینٹ مینیجرز ہوتے ہیں تھرڈ کیٹیگری میں, جو پیپل اینڈ یہ ہمیشہ پازیٹیو چیزوں کو نکالتے ہیں, انہیں کو ڈسکس کرتے ہیں. نمبر فورتھ, یوزلیس مینیجرز. یوزلیس مینیجرز وہ ہوتے ہیں جس میں کمپنی اور سب آرڈینیٹ دونوں ہی لوز کرتی ہے. ان کے ریزلٹس بھی نہیں ہوتے اور لوگ بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے. اس کے علاوہ جو پانچویں ٹائپ ہم کہتے ہیں گریٹ مینیجرز اور ایفیشینٹ مینیجرز. یہ کیا کرتے ہیں؟ دے کریٹ پازیٹیو ورک انوائرمنٹ. ان کا کام کیا ہوتا ہے کہ ایک ایسا سسٹم بنا لیتے ہیں, ماحول اپنے کولیگس کا کام کرنے کا ایسا بناتے ہیں جو کہ پازیٹیو ہوتا ہے. پیپل ہیو دی اپورچونیٹی اینڈ انسینٹیوز ٹو اچیو ہائی پرفارمنس. یہ اپریشیٹ کرتے رہتے ہیں چھوٹی چھوٹی چیز پہ لوگوں کو, کولیگس کو, یار ویل ڈن, یو ہیو ڈن گڈ جاب گڈ جاب گڈ جاب. سب آرڈینیٹس کو بھی مزہ آتا ہے کام کر کے کہ یار میں اچھا کر رہا ہوں, میں اپریشیٹ ہو رہا ہوں. اس کے علاوہ میری ڈیولپمنٹ بھی میرے سینئرس کر رہے ہیں. سو سچویشنل مینیجر نارملی وہ افیکٹو اینڈ ایفیشینٹ بھی ہوتے ہیں اور ٹف مینیجرز بھی ہوتے ہیں. تھینک یو ویری مچ فار لسننگ. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ پریزنٹیشن میں کچھ نہ کچھ کام کی بات ضرور ملی ہوگی. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور بتائیے گا. ہماری ای میل ایڈریس ہے info@cz9.com. اس کے علاوہ اور پریزنٹیشنز اور ریسنٹ جابس کے لیے وزٹ کیجیے گا www